अले सुन्नत व जमात कोई नवा ना नहीं, मेरे दोस्त चाहे दावत इस्लामी होवे, पाकिस्तान सुन्नी तरीक होवे, जमीयत उलमाए पाकिस्तान होवे, अंजमन तुलबा इस्लाम होवे, जेड़ी भी तंजीम है तारीख है, मेरे दोस्त कोई अलग जमात नहीं, साड़ी सारियां दी जमात एक ही है, जिदा नाम है आले सुन्नत। बोल जरा आले, उची बोलो आले, दब के बोलो आले, इला के बोलो आले सुन्नत। मेरे दोस्त तू जमातन की हिस्ट्री पढ़ के देख ले, मैं जमातन की तारीखा पढ़ के देख ले, इन्हें दा मुताला करके देख ले, किसी जमात नू बनिया 100 साल होया, किसी जमात नू बनिया 150 साल होया, किसी जमात नू बनिया मेरे दोस्त 50 साल होए, किसी जमात नू बनिया को 20 साल होए, किसी जमात नू बनिया को जनाब 14 साल होए, लेकिन आले सुन्नत वो प्यारी जमात है जिन्हू बनिया 2 साल नहीं, 3 साल नहीं, कसम रब्बे काबा दी, मेरे नबी पाक इमाम अंबिया की जिंदगी मुबारक अंदर जो आपकी जहरी जिंदगी आई जहरी अंदर जहरी जमात दी रही है, मैं तो वीडियो बनानी से सब कर दबा बड़ा तू फने खान तुम लगा तकरीर सुन रहा कह तेरा ख्याल हो सुहान अल्लाह जरा नहीं पड़ती तो गोली मार नहीं बन दी, मैं तो इतने कपड़े दिन मैं तो दुकानदारी में बोल दीजिए फिर ना मैं तेन हथ लाई मैं उसी तरह सुहान अल्लाह जरा मास्टर साहब नहीं बनती तो ना बनाओ असी कोई जिद शौकीन ना उची तरह क्या खैर हो जरा सुहान अल्लाह माशाला खबरदार हूं मेरे तो मैं गलत किया दे जरा उची कह तेरा माशाला सुहान अल्लाह। मेरे दोस्तों गौर फरमा खुद गैर वहाबियों का चोटी का मौलवी इस बात को तस्लीम कर गया, वहाबियों का फन्ने खां मौलवी इस बात को तस्लीम कर गया, लिख गया है कि नबी पाक इमाम अंबिया अलैहिस्सलाम दे जेरी जिंदगी के अंदर जेरी जमात दी उहदा नां सी आले सुन्नत। उस जमात का नाम की सी बोलो, उस जमात का नाम भाभी नहीं सी, उस जमात का नाम अहले हदीस नहीं सी, उस जमात का नाम देवबंदी नहीं सी, उस जमात का नाम शिया नहीं सी, उस जमात का नाम आले सुन्नत। बोलो जरा सुनिए हूं तो जरा खैर हो हिम्मत की बात मुनादर सलाम हजरत अल्लामा मौलाना तारिक महमूद चिश्ती साहब जिक्र उल माह मेरे सिर का ताज ने, पर को गलती हो तो मेरी रहनुमाई कर सुनियो मजा इसे गल का दे मन जाए और मिलादे मुस्तफा मनाने वालों कॉन्फ्रेंस करने वालों खुलफाई राशिदीन की इज्जत और नमूस का तहफ़ करने वालों तुम्हारी वो जमात है जो हजूर के जमाने में भी थी। मेरे दोस्त को 1886 बनी 1800 हवाला गलत हो गए खैर हो साड़ी वारी है उची तरह कहो खैर हो सुहान अल्लाह। मेरे दोस्तों गौर नहीं करनी हवाले फकीर दे देगा, मेरे दोस्त गौर फरमा कोई जमात बनी 1886 के अंदर, कोई जमात बनी सन 1931 के अंदर, कोई जमात बनी सन 1947 के अंदर, कोई जमात बनी सन 1960 के अंदर, कोई जमात बनी सन 1990 के अंदर, और आज सुन्नत वो जमात है जिसका बानी हुसैन का नाना है। मेरे दोस्त आ मेरे हाथ अंदर किताब मौजूद है, जरा थोड़ा जहा तारुफ करांगे फिर बात अगे तोरांगा, आ मेरे हाथ दे विच किताब मौजूद है कोई आंढ गवांढ वहाबी या मजमे विच, मेरे दोस्त आके वेख ले आ किताब मेरे हाथ विच मौजूद है, ये किताब का नाम है सबीलुर रसूल, लिखण वाला मौलवी हकीम मुहम्मद सादक सियालकोटी वहाबियां दा दादा। बोलो बोलो वहाबियां दा उची बोलो, मैं कोई गाल प्या नहीं कटदा, हवाला गलत होवे बात गलत होवे दोस्ता तेरा तवज्जो फरमाना जरा, हवाला गलत होवे बात गलत होवे, ऐ किताब मेरे हाथ विच मौजूद है, ऐ घोड़ा ती ऐ मैदान, हवाला गलत होवे मेरे दोस्ता इसे टोके नाल, ऐ जानियन दुबई तो मंगाया हो टोका मेरे दोस्ता इसे टोके नाल, इसे भरे मजमे दे अंदर ऐ चौक दे विच खड़ा करके इसे टोके नाल सर कलम दे खून मावे, हवाला भी ठीक होवे बात भी ठीक होवे फिर मरना पैगा। आले सुन्नत व जमात ही ओ प्यारी जमात है जेड़ी मेरे सोने नबी पाक दी जेड़ी जिंदगी विच जमात ऐसी ओदा बिना आले सुन्नत व जमात ऐसी। मेरे दोस्ता किताब मेरे हाथ विच मौजूद है, किताब का नाम है सबीलुर रसूल, लिखण वाला मौलवी हकीम सादक ए जनाबे वाला सियालकोट सियालकोटी इन्ना वहाबियां दा दादा, इस अपनी किताब सफा नंबर 116 वर्के दा पासा सज्जा ते सफा खब्बा
اے کیا پیاندا ذرا غور فرما، تو کہنا ذرا ماشاءاللہ سبحان اللہ، سنیا تن مبارک ہوے پر سنی بن جائے، اے نجائز کم نہ کریا کر، اے بھڑے کم نہ کریا کر، سنی قسم سنی بن جا، تیرے ورگا کائنات وچ ہے ہی کوئی نہ، پر دوغلیاں پلیشیاں چھڑ دیو، میرے دوست دا کتاب میرے ہاتھ وچ موجود ہے، صفحہ نمبر 116، اے ورکے دا پاسا سجا تے صفحہ کھبا، خود مولوی صادق سیالکوٹی وہابیاں دا دادا پیا لکھدا ہے، ان الناس کانوا فی حیات النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اہل سنت، آندا پیا نبی پاک امام الانبیاء سید الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام دے اے زمانہ مبارکہ دے اندر جیڑی جماعت سی او دا نام سی اہل، اچھی بولو اچھی بولو آل، دب کے بولو آل، ایک بار پھر بولو آل، صدیق اکبر بھی آل سنت، نبی پاک زمانے چ کون سن سہاگی صاحب، ذرا سہاگا مارے تو حضرت پہلی بندہ میں ذرا سیدھا کر دینا تو سہاگا ماریو ذرا خیر ہوئے، ذرا اچھی طرح کہو خیر ہوئے، سبحان اللہ، نبی پاک امام الانبیاء سید الانبیاء علیہ السلام دی زہری حیاتی مکبر کا کون سن، صدیق اکبر سن، عمر فاروق سن، عثمان غنی سن، مولا علی 1,00,000 کم و پیش 40,000 نبی پاک دے صحابہ دی جماعت ہے، خود مولوی صادق شال کوٹی پہ اندے او بھی نہیں سن، نہیں نہیں، مارو سواگی، للکار ہے للکار ہے، ہر سنی کی للکار ہے، مارو جی مارا، ذرا جواب دو، ذرا جواب دو، ہاتھ کر کے ذرا مار، ذرا ہر سنی جیوے، خیر ہر سنی جیوے، ہر سنی جیوے، ہاتھ کھڑے کر کے ذرا دب کے ہاتھ کٹا پار، ذرا ہاں میرے دوستا، میرے ہاتھ دے وچ ایک واری پھر حوالہ تو ہو سکتا ہے کسی کنے وچ انگلیاں پائیوں نے، ہاں سنو، اے ہے کوئی مان جمیا جڑا حوالہ غلط کرے، تیرا دادا پیاندا ہے نبی پاک کی زہری زندگی میں جو لوگ تھے وہ وہابی نہ تھے، اہل حدیث نہ تھے، جو بندی نہیں سن، سارے دے سارے اہل سنت، ہاں بولا سر، سارے دے سارے آلے اد نال، میرے دوست ایک حوالہ ہور ذرا پھر میں موضوع تن دسنا چاہنا، آ میرے ہاتھ دے وچ او ہو گیا دادا تا انہاں دا پردادا بولیا، میرے دوستا میں کوئی گال پیا نہیں کردا، اے کتاب دا نام شمع توحید، لکھن والا مولوی ثناء اللہ، امرتسری چھاپن والے کون نے، اے مکتبہ عزیزیہ، میں توڑ گھر چھڑ کے آواں گا انشاءاللہ، چیز بنے 1800، بولو بولو 1800، آپ بات غلط ہوئے حوالہ غلط ہوئے تو کنا سر قلم تے خون معاف ہے، آسیرت سنائی صفحہ نمبر 452 برکے دا پاسا کھبئی صفحہ سجئی اور تیجی 70 ہے، تیرا با خود پیاند ہے، اسی وحبی سان وحبی، تیرے 1886 3 دسمبر والے دیارے مولوی نذیر حسین بٹالوی نے محنت کر کے کوشش کر کے کوشش کر کے وحبی لفظ کٹالا، اے جائے تیری جماعت دا بانی نذیر حسین بٹالوی گئی، ساڈی جماعت دا بانی آمین، نویاں جماعتاں
काम सिहाबा ने नहीं किया वो बिद्दत है। तो हो ना अब बिद्दती हो सारे आंखो बोलो अब बिद्दती हो अब बिद्दती हो। अरे आप एक सोनी जमात है जिदा बानी आमिना दा लाल है। प्यारी जमात है सुनो सुनो आले सुन्नत वो जमात है जिन्हों मेरा मुस्तफा आले सुन्नत आके हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास आले सुन्नत आके मौला अली आले सुन्नत आके यारवी आले पीर आले सुन्नत आके अब बिदती हो बोलो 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 अब बिदती हो आ किताबे कोई मैं हमें नहीं प्यांदा हवाला गलत होवे बात गलत होवे जना ना जना एक ही होया बात करके गया पिछले मौलवी साहब के दो गाला कढ़ा छड़िया है कसाइया का बाल मैं कसाइया का बाल ना अड़ाइया का पुत्र हाँ मैं कोई मैं नत्तू खैरा नहीं मैं हजरत अल्लाह हजरत मिया शेर रब्बानी का पोतरा पोतरा हाथ पाके देख दरा गौर कर सुनियो सीरत सनाई मेरे हाथ में मौजूद है सफा 452 पे खुद मौलवी पे लिख दे गौर कर मैं तेरा कढ़ के इबारत पढ़ दिया हो सकता है कोई आखे बेचते ए गल कोई नहीं सी जी जेड़े रदवी साहब कह गए ने हां मेरे दोस्त मेरे हाथ में किताब मौजूद है ये अंदर लोग सन भाबी आंदे सन भाबी असी बड़े बदनाम हो गए सां हे बड़े बदनाम हो गए सां आदा मौलवी नजीर हुसैन हे बटालवी दी कोशिश दे नाल ही हे कोशिश दे नाल ही जनाब ना बड़ी जनाबे वाला ए वहाबियों दी खिदमत कीती अहले हदीस जमात नु का तवज्जो अहले हदीस की बहुत खिदमत की लफ्ज़े वहाबी आप ही की कोशिश से सरकारी दफातर और कागजात से मनसूख हुआ और जमात को अहले हदीस के नाम से मौसूम किया गया। किताब मेरे हाथ में मौजूद है जरा गौर फरमा तवज्जो कर।